ऑस्ट्रिया के कैपिटल वियना में ओपेक के हेडक्वार्टर्स में वो हुआ जिसके बारे में आपने सोचा भी नहीं होगा। सऊदी पेट्रोलियम मिनिस्टर अहमद ज़की यमानी को अगवा कर लिया गया और उन्हें मौत की सज़ा सुनाई गई। उनके साथ 60 दूसरे मुल्कों के मिनिस्टर्स और आला अफसरान को यरगमाली या बंधक बना लिया गया। आज जुमरात का दिन और अक्टूबर की 27 तारीख है। अरब देश के देखने वालों को फैजुल हक का सलाम। अगर आपने ये चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें ताकि हर ताज़ा वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ऑर्गेनाइजेशन ऑफ पेट्रोलियम एक्सपोर्टिंग कंट्रीज ओपेक यानी दुनिया को पेट्रोल एक्सपोर्ट करने वाले मुल्कों की वियना में एक मीटिंग जारी थी कि कार्लोस और उसके 5 साथियों ने उस हॉल की छत पर फायरिंग शुरू कर दी। इस कार्रवाई में वहां मौजूद 3 लोग मारे गए। सऊदी अरब के पेट्रोलियम मिनिस्टर अहमद ज़की यमानी को अगवा कर लिया गया और कई दूसरे लोग जिनमें मिनिस्टर्स भी शामिल थे यरगमाली बना लिए गए। सऊदी वजीर यमानी को बताया गया कि उन्हें मौत की सजा सुनाई गई है। बाहर मौसम में हल्की खुनकी थी। घरों से बाहर समुद्र के किनारे भी हवा सर्द थी। लोग अपने ड्राइंग रूम्स में टीवी चैनल्स ऑन करके बैठे थे, लेकिन ज्यादातर लोगों ने ट्रांजिस्टर के आसपास भीड़ जमा कर रखी थी। दुनिया भर के चैनल्स ये खबर चला रहे थे कि तेल पैदा करने वाले मुल्कों की ऑर्गेनाइजेशन ओपेक के हेडक्वार्टर्स पर दहशतगर्दों ने हमला करके सऊदी अरब के पेट्रोलियम मिनिस्टर अहमद ज़की यमानी को अगवा कर लिया है। जब ये कार्रवाई हुई उस वक्त ओपेक की एक बड़ी मीटिंग का कंक्लूडिंग सेशन चल रहा था। ओपेक के हेडक्वार्टर्स पर 6 मुसल्लह दहशतगर्दों ने हमला किया। उनमें एक वेनेजुएला का एलिश रेमेर्स था जिसे लोग कार्लोस या जकाल के नाम से जानते हैं। एक लुबनानी था, 2 फलस्तीनी और एक जर्मन लड़की थी। उनमें एक का नाम और उसकी शहरियत नहीं पता चल सकी। बताया गया कि उनका ताल्लुक पीपल्स फ्रंट फॉर लिबरेशन ऑफ पैलेस्टाइन से है। बात सिर्फ सऊदी पेट्रोलियम मिनिस्टर को किडनैप करने तक नहीं रही, बल्कि 60 लोगों को यरगमाली बना लिया गया, जिनमें 10 दूसरे मुल्कों के पेट्रोलियम मिनिस्टर्स थे। इस मीटिंग में शरीक मिनिस्टर्स को जिन्हें यरगमाली बनाया गया था 3 कैटेगरी या ग्रुप्स में तकसीम किया गया। एक दुश्मन मुल्कों का ग्रुप, दूसरा पसंदीदा मुल्कों का ग्रुप और तीसरा न्यूट्रल या गैर जानिबदार मुल्क। उन सबको एक डायनामाइट चार्ज रूम में रखा गया। उसके बाद ऑस्ट्रियाई अथॉरिटीज ओपेक के हेडक्वार्टर पहुंची, लेकिन अंदर दाखिल होने में उन्हें डर था कि जिन लोगों को यरगमाली बनाया गया है उन्हें कोई नुकसान न हो जाए और कोई सियासी तनाज़ा न पैदा हो जाए। अगवा करने वालों का मुतालबा था कि उन्हें मुल्क से यरगमालियों को ले जाने के लिए एक प्लेन मुहैया किया जाए। ऑस्ट्रियाई हुक्काम ने ऐसा ही किया। 48 घंटे तक ये लोग प्लेन में सवार रहे और उसकी मशक्क़तें बर्दाश्त करते रहे। अलजायर, फिर लीबिया और फिर यमन और इराक, जहाँ जहाँ हवाई अड्डे पर ये प्लेन उतरा वहाँ के मिनिस्टर्स को उतारता गया। फिर उस प्लेन ने तुनिस का रुख किया, लेकिन तुनिस के हुक्काम ने इस तैयारे को उतरने की इजाज़त नहीं दी, तो ये दोबारा अलजायर की तरफ परवाज़ भरने लगा। अलजायर में उतरने के बाद कार्लोस ने खुद वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर अब्दुल अजीज बोतलफिका से बातचीत शुरू की, जो बाद में वहाँ के सदर बने। अगवा करने वालों के तैयारे को ईंधन दिया गया और ये लीबिया की तरफ दोबारा परवाज करने लगा। अलजायर ने अगवा करने वालों को किसी तरह समझा बुझाकर तमाम यरगमालियों को छुड़ा लिया, लेकिन अखीर में सऊदी और ईरानी मिनिस्टर्स को छुड़ाने के लिए कार्लोस को 20 से 50 मिलियन डॉलर तक की रकम देनी पड़ी। उसके बाद पहले ईरानी मिनिस्टर और उसके बाद सऊदी मिनिस्टर आज़ाद हुए। वापसी तक ये यरगमाली और अगवा करने वालों के दरमियान एक किस्म का रिश्ता बनता नजर आया। यमानी ने अपने बायोग्राफर जेफरी रॉबिन्सन को बताया कि यह बड़ा अजीब था, लेकिन हम एक साथ बैठे बातें की, ऐसा लग रहा था जैसे हम सब दोस्त हैं। कार्लोस हमें सब कुछ बता रहा था क्योंकि उसे पता था कि मैं मरने वाला हूँ। अलजायर में यरगमालियों के साथ एक मुआहदा हुआ और कार्लोस निकल भागा।
یہ دسمبر 1975 کی بات ہے، لیکن وہ 1994 میں دوبارہ گرفتار ہو گیا۔ یہاں بات کارلوس کی نہیں بلکہ ان کے ہاتھوں اغوا ہونے والے سعودی منسٹر کی ہے، جنہیں پرنس آف بلیک گولڈ کہا جانے لگا تھا۔ آگے یہی سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ سعودی منسٹر احمد ذکی یمانی کو اصل نشانہ کیوں بنایا گیا اور کارلوس کے بقول سزا سنانے والوں نے انہیں ہی موت کی سزا کیوں سنائی۔ لیکن اس سے پہلے ایک چھوٹا سا بریک۔ کڈنیپنگ کے اس واقعے سے چند مہینے پہلے یمانی سعودی عرب کے فرمان روا شاہ فیصل بن عبدالعزیز کے ساتھ کیپٹل ریاض میں موجود تھے، جہاں وہ ایک ڈیلیگیشن کا استقبال کر رہے تھے کہ اچانک ایک سعودی شہزادے نے ریوالور نکالی اور شاہ فیصل پر فائرنگ کر کے انہیں قتل کر دیا۔ احمد یمانی نے شاہ فیصل کا قتل اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ احمد یمانی اس وقت بھی جب ہر طرف حکومت میں، منسٹری میں، ہر جگہ شاہی خاندان کا ہی دبدبا تھا، منسٹر بنے۔ یمانی جون 1930 میں مکہ کے ایک اسلامی اسکالر یا عالم کے گھر میں پیدا ہوئے۔ ان کے فادر عالم تھے اور حجاز کے قاضی تھے۔ بعد میں وہ انڈونیشیا اور ملیشیا کے مفتی بنے۔ ان کے دادا ترکی کے مفتی تھے۔ ان کے خاندان کے لوگ یمانی اس لیے لکھتے تھے کہ ان کے فور فادرز یا اجداد یمن سے سعودی عرب آئے تھے۔ قیاس تھا احمد یمانی بھی پڑھنے پڑھانے میں لگ جائیں گے، لیکن وہ مصر کے دارالحکومت قاہرہ پڑھنے چلے گئے۔ وہاں سے نیو یارک یونیورسٹی اور ہارورڈ گئے۔ پڑھائی کے بعد سعودی عرب واپس آئے اور ایک لا فرم قائم کی اور زیادہ تر سرکاری کام اپنے ذمہ لیا۔ اسی دوران وہ شاہ فیصل کی نظر میں آ گئے۔ انہوں نے 1962 میں یمانی کو پیٹرولیم منسٹر بنا دیا۔ اوپیک 1960 میں ہی بنی تھی۔ احمد ذکی یمانی نے اسے ڈیولپ کرنے کا بڑا کام کیا۔ یہ وہ زمانہ تھا جب عرب نیشنلزم پروان چڑھ رہا تھا اور تیل کی دولت کی طاقت نظر آ رہی تھی۔ 1967 میں عرب اسرائیل کے درمیان جو 6 دن کی جنگ ہوئی، اس میں سعودی عرب نے اپنی دولت دکھائی۔ اس کے منسٹر یمانی نے اسرائیل کے دوست ملکوں کے خلاف کارروائی کے طور پر تیل کی سپلائی روکنے کا اعلان کیا، لیکن اس امبارگو کا اثر نہیں ہو سکا۔ ویسٹ انقلاب سے پہلے والے ایران اور وینیزویلا سے زیادہ تیل سپلائی کر کے دنیا میں پٹرول کی کمی دور کر دی گئی۔ 1973 میں بھی چوتھی عرب اسرائیل جنگ میں بھی سعودی منسٹر احمد ذکی یمانی نے تیل کی سپلائی کا ایک اور امبارگو کرنے کی کوشش کی۔ اس کے نتیجے میں پٹرول کی قیمتیں 4 گنی ہو گئیں۔ ویسٹ کے ملکوں میں ریسیشن آ گیا، مہنگائی بڑھی۔ یہ دنیا کے لیے پہلا بڑا آئل شاک تھا۔ یہ وہ وقت تھا جب یمانی نے تیل پیدا کرنے والے ملکوں کو یہ احساس دلایا کہ وقت آ چکا ہے، ہم اپنی کموڈٹی کے مالک ہیں، اور اس کے ساتھ ہی جنگ بند ہو گئی۔ لیکن اس کے چند مہینوں کے بعد ہی احمد ذکی یمانی کو اغوا کیا گیا اور مبینہ طور پر ان کے قتل کی سازش بھی۔ دنیا میں تیل کی ڈیمانڈ اور سپلائی کے ورٹیکلز بدلتے رہے اور سعودی عرب نے بھی تیل کی تجارت سیکھ لی۔ فہد بن عبدالعزیز جب سعودی عرب کے بادشاہ بنے، انہوں نے بھی منسٹر احمد ذکی یمانی کو بلا کر کہا کہ وہ دنیا کے تیل کے بازار میں سعودی عرب کے شیئر کی حفاظت بھی کریں اور تیل کی قیمتیں بھی بڑھائیں۔ لیکن انہوں نے سعودی پروڈکشن کو 20 سال کے سب سے کم لیول پر لا کر رکھ دیا۔ سعودی عرب روزانہ صرف 20 لاکھ بیرل کی تیل پیدا کرنے لگا تاکہ تیل کی قیمتیں بڑھ جائیں۔ یہ وہ وقت تھا جب اوپیک میں ڈسپلن نہیں تھا، اس لیے جب احمد ذکی یمانی تیل کی قیمت بڑھانا چاہتے تو اپنے ہی ملک کا پروڈکشن کم کر دیتے۔ اس کی وجہ سے انہیں کافی تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑتا۔ انہیں شاہ فہد ہی نے اکتوبر 1986 میں منسٹری سے ہٹا دیا۔ 25 سال تک پیٹرولیم منسٹر رہنے کے بعد اس عہدے سے ہٹائے جانے کی خبر انہیں اسٹیٹ ٹی وی چینل سے ملی۔ انہیں موت کی وہ سزا جس کی خبر اغوا کے دوران کارلوس د جیکال نے دی تھی وہ تو نہیں ملی، لیکن 22 فروری کو اسی سال
यानी 2022 में उनका इंतकाल हुआ और मक्का के अलमाला कब्रिस्तान में उनकी तदफीन अमल में आई है। आज उनके इंतकाल के चंद महीने ही गुजरे हैं कि तेल की पैदावार और उसकी कीमत पर अमेरिका और सऊदी अरब के दरमियान रिश्ते सिर्फ कशीदा ही नहीं हो गए हैं बल्कि बात धमकियों तक आ पहुंची है। लेकिन जून 2000 में लंदन के अखबार द टेलीग्राफ को इंटरव्यू में उन्होंने कहा, उसे सुनते जाइए। अहमद ज़की यमानी ने कहा, द स्टोन एज केम टू एन एंड नॉट because we had a lack of stones, and the oil age will not come to an end because we have a lack of oil। अगर ये बुलेटिन पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। मिलते हैं अगले बुलेटिन में। फी अमान अल्लाह।